बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आले सय्यिदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुरूद शरीफ एक ऐसी अजीम इबादत है जिसकी अहमियत और फजीलत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि अल्लाह ताला ख़ुद अपने महबूब नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है और फरिश्तों को भी इसका हुक्म देता है। ये अमल सिर्फ़ एक इबादत ही नहीं बल्कि एक ऐसा रूहानी ज़रिया है जो इंसान की दुनिया और आखिरत दोनों को संवार देता है। दुरूद शरीफ पढ़ने वाला इंसान अल्लाह पाक की रहमतों के साए में आ जाता है और उसकी ज़िंदगी में ऐसे मुस्बत असरात ज़ाहिर होना शुरू हो जाते हैं जो बज़ाहिर तो नामुमकिन महसूस होते हैं। दुरूद शरीफ दरअसल मोहब्बत, अकीदत और ताल्लुक़ का इजहार है। जब कोई बंदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है तो वो अपनी दिल की गहराइयों से अपनी वाबस्तगी ज़ाहिर करता है। यही ताल्लुक़ उसकी ज़िंदगी में नूर पैदा करता है, दिल की सख्ती नरम हो जाती है, सोच में पाकीज़गी आती है और इंसान के अंदर एक अजीब सी रूहानी ताकत पैदा हो जाती है। ये ताकत उसे मुश्किलात का सामना करने के काबिल बनाती है और ज़िंदगी के नशेब व फराज में ऐसे मजबूत रखती है। इंसान ज़िंदगी में सबसे बड़ी ज़रूरत सुकून की होती है। आज के दौर में हर शख्स ज़हनी दबाव, परेशानी और बेचैनी का शिकार है। ऐसे हालात में दुरूद शरीफ एक बेहतरीन रूहानी इलाज के तौर पर सामने आता है। जो लोग कसरत से दुरूद पाक पढ़ते हैं उनके दिलों में सुकून उतरता है, उनके ख़यालात में तवाज़ुन पैदा होता है और वो छोटी छोटी बातों पर परेशान होना छोड़ देते हैं। दुरूद शरीफ इंसान को अल्लाह पाक के करीब करता है और यही कुर्बत हकीकी सुकून का बाइस बनती है। रिज़्क़ के हवाले से भी दुरूद शरीफ की बरकतें बेशुमार हैं। बहुत से लोग शिकायत करते हैं कि उनके रिज़्क़ में बरकत नहीं, आमदनी कम है या अखराजात ज़्यादा हैं। दुरूद शरीफ एक ऐसा अमल है जो रिज़्क़ के दरवाज़े खोल देता है। जब इंसान इखलास के साथ दुरूद पाक पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसके लिए ऐसे रास्ते पैदा करता है जिनका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता। रिज़्क़ में इजाफ़ा सिर्फ माल की सूरत में नहीं बल्कि सेहत, वक्त और इत्मीनान भी होता है। दुरूद शरीफ की एक बड़ी ख़ुसूसियत ये है कि ये मुश्किलात को आसान बनाता है। ज़िंदगी में हर इंसान को किसी न किसी आजमाइश का सामना करना पड़ता है, कभी बीमारी की सूरत में, कभी माली हालात, कभी घरेलू परेशानियाँ। ऐसे में दुरूद शरीफ एक मजबूत सहारा बन जाता है। जो शख्स इसको अपना मामूल बना लेता है उसके लिए मुश्किल हालात भी आसान होने लगते हैं, मसाइल का हल निकल आता है और दिल में एक उम्मीद पैदा हो जाती है। दुआओं की कबूलियत में भी दुरूद शरीफ का अहम किरदार है। हमारे उलमाए कराम फरमाते हैं कि दुआ से पहले और दुआ के बाद में दुरूद पाक पढ़ना चाहिए क्योंकि ये दुआ को कबूलियत के दर्जे तक पहुंचाता है। दुरूद शरीफ एक ऐसा ज़रिया है जो बंदे की दुआ को अल्लाह पाक के हजूर पेश करता है और उसे रद्द होने से बचाता है। इसलिए जो लोग अपनी दुआओं की कबूलियत चाहते हैं उन्हें दुरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा बना लेना चाहिए। दुरूद शरीफ इंसान के अखलाक और किरदार पर भी मुस्बत असर डालता है। जो शख्स कसरत से दुरूद पाक पढ़ता है उसके अंदर आजिज़ी, सब्र और बर्दाश्त पैदा होती है और वह दूसरों के साथ हुस्ने सलूक करता है और मुआशरे में एक अच्छा इंसान बनकर सामने आता है। उसके रवैये में नरमी आ जाती है और वो नफ़रतों की बजाय मोहब्बत को फ़रोग़ देता है। रूहानी तरक्की के लिए भी दुरूद शरीफ निहायत अहम है। ये इंसान के दिल को रोशन करता है और उसके ईमान को मजबूत बनाता है। जो लोग अल्लाह पाक की कुर्बत हासिल करना चाहते हैं उनके लिए दुरूद शरीफ एक बेहतरीन ज़रिया है। ये दिल को गुनाहों से पाक करता है और नेकियों की तरफ माइल करता है। इंसान के अंदर अल्लाह पाक की मोहब्बत बढ़ती है
اور ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمارے دل میں اللہ پاک کی محبت بڑھے اور وہ دنیا کی بے مقصد چیزوں سے دور ہونے لگتا ہے۔ درود شریف کا ایک اور اہم فائدہ یہ ہے کہ یہ انسان کو گناہوں سے بچاتا ہے۔ جب کوئی شخص مسلسل درود پاک پڑھتا ہے تو اس کا دل برائیوں سے نفرت کرنے لگتا ہے، وہ غلط کاموں سے دور رہتا ہے اور نیکیوں کی طرف راغب ہوتا ہے۔ اسی طرح اس کی زندگی میں مثبت تبدیلیاں آتی ہیں اور وہ ایک بہتر انسان بن جاتا ہے۔ آج کے دور میں جہاں ہر طرف مایوسی اور بے چینی پھیلی ہوئی ہے، درود شریف امید کی ایک روشن کرن ہے۔ یہ انسان کو مایوسی سے نکال کر امید کی طرف لے آتا ہے۔ جو لوگ بھی اپنی زندگی سے مایوس ہو چکے ہیں، اگر وہ درود شریف کو اپنا معمول بنا لیں تو ان کی زندگی میں نئی روشنی آ سکتی ہے۔ یہ ایک ایسا عمل ہے جو انسان کو اندر سے مضبوط بناتا ہے اور اسے ہر مشکل کا مقابلہ کرنے کا حوصلہ دیتا ہے۔ درود شریف کی برکت سے انسان کی دنیا ہی نہیں بلکہ آخرت بھی سنورتی ہے۔ قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ہونے کا شرف انہی لوگوں کو حاصل ہوگا جو دنیا میں کثرت سے درود پاک پڑھتے تھے۔ یہ ایک ایسی سعادت ہے جو ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں اور اسے روزمرہ کے معمولات میں شامل کریں۔ آخر میں یہ ایک بات سمجھنا بہت ضروری ہے کہ درود شریف صرف الفاظ کا مجموعہ نہیں بلکہ ایک مکمل روحانی نظام ہے۔ یہ انسان کی سوچ، کردار اور زندگی کو بدل دیتا ہے۔ جو لوگ اس کی حقیقت کو سمجھ لیتے ہیں، اسے اپناتے ہیں، وہ حقیقی کامیابی حاصل کر لیتے ہیں۔ درود شریف ایک ایسا خزانہ ہے جو جتنا خرچ کیا جائے اتنا ہی بڑھتا ہے۔ یہ انسان کو دنیا میں بھی کامیاب بناتا ہے اور آخرت میں بھی سرخرو کرتا ہے۔ اگر ہم واقعی اپنی زندگی میں مثبت تبدیلی چاہتے ہیں تو ہمیں درود شریف کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنانا ہوگا۔ یہ ایک آسان عمل ہے لیکن اس کے فوائد بے شمار ہیں۔ تھوڑا سا وقت نکال کر اگر ہم روزانہ درود پاک پڑھیں تو ہم اپنی زندگی میں حیران کن تبدیلیاں محسوس کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کثرت سے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کی برکتوں سے ہماری زندگیوں کو بھر دے۔ ناظرین کرام، آخر میں بس ایک بات دل سے سمجھ لیں، زندگی کی اصل خوبصورتی مال، شہرت یا عہدے نہیں ہے بلکہ سکون میں ہے، اور وہ سکون درود شریف میں چھپا ہوا ہے۔ ہم سب اپنی زندگی میں کسی نہ کسی مشکل کا شکار ہیں۔ کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی صحت کے لیے، کوئی رشتوں میں الجھا ہوا ہے اور کوئی اندرونی بے چینی سے لڑ رہا ہے۔ لیکن ایک ایسا عمل جو ہر مسئلے کا حل بن سکتا ہے وہ ہے درود شریف۔ سوچیں، اگر آپ روزانہ صرف چند منٹ نکال کر درود شریف پڑھنا شروع کر دیں تو آپ کی زندگی میں کتنی بڑی تبدیلی آ سکتی ہے۔ یہ وہ عمل ہے جو دل کو سکون دیتا ہے، جو قسمت کو بدل دیتا ہے اور جو اللہ پاک کے قریب لے جاتا ہے، اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو دل میں زندہ کرتا ہے۔ آج سے ایک چھوٹا سا عہد کریں، ہم روزانہ کم از کم 100 بار درود شریف ضرور پڑھیں گے۔ یقین کریں، شروع میں یہ ایک عادت ہوگی، پھر یہ عبادت بن جائے گی اور پھر یہی عبادت آپ کی زندگی بدل دے گی۔ یاد رکھیں، اللہ کے ہاں کوئی عمل ضائع نہیں جاتا۔ آپ کا ایک درود پاک آپ کے لیے رحمتوں کے دروازے کھول سکتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گناہ معاف ہوں، آپ کی دعائیں قبول ہوں، آپ کی مشکلات آسان ہوں اور آپ کو دل کا سکون نصیب ہو، تو درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ اب جاتے جاتے ایک عہد کریں کہ آپ درود پاک کی کثرت کریں گے، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے درود پاک خود بھی پڑھیں گے، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں گے اور ساتھ ساتھ آپ درود پاک لکھیں گے۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو محبت، ادب اور شوق کے ساتھ درود پاک پڑھنے والا بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سچے دل سے کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں دنیا و آخرت کی کامیابیاں عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔